आऊज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन ग्रामी, मैं आमिर इमदाद हुसैन हाशमी जडीर आपके लिए आज जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो 5 बुर्ज हैं जो कि एक लंबे अरसे के लिए काफ़ी फ़ायदा उठाते नज़र आते हैं। मैंने कहा क्यों ना मैं आपके नज़र ये वीडियो कर दूँ। जून से शुरू होकर 31 दिसंबर 2024, 31 जून 2024 था, 31 दिसंबर 2024, 6 माह का एक लंबा अरसा कंटिन्यूअस इन 5 बुर्जों को फ़ायदा देने वाला है। इनकी किस्मत जागेगी, किस्मत इनका साथ देगी, वक्त की चाबी इनके हाथ में होगी। जिस तरह घुमाएंगे कामयाबियां इनके कदम चूमेंगी और हर सतह से, हर पहलू से जिस तरफ देखो ये इस दौरान जिन जिन फील्ड में ज़ैचे के 12 खाने नहीं, जहाँ जहाँ इनको कामयाबी मिलती नजर आती है हम वहाँ आपको डिटेल देंगे। जो चलते हैं सबसे पहला बुर्ज, ये हम तरतीबवार नहीं, जो सबसे ज़्यादा लक्की है उसको पहले कहेंगे, जो उससे कम लक्की है वो बाद में, उससे कम जो किस्मत वाला है उसके बाद। यानी किस्मत की तरतीब के ये अपना बुर्जों की तरतीब नहीं, ये किस्मत की तरतीब के लिहाज से हम बता रहे हैं कि सबसे पहला जो तरतीब के लिहाज से 11वां बुर्ज है, लेकिन इस दौरान अपना 1 जून से लेकर 31 दिसंबर 2024 तक जो सबसे पहला ज़ोडिक साइन है जो कि किस्मत की बुलंदियों को छुएगा वो है एक्वेरियस, दिलो। नसीब साथ देता नजर आता है इनको, आपकी शख्सियत हैसियत में निखार नजर आता है, आपकी शख्सियत का जादू सर चढ़ बोलेगा, लोग आपके दीवाने नजर आते हैं, आप सियासी समाजी इक़्तिसादी महफिलों की जान नजर आते हैं। दोस्तों, अहबाब, माँ बाप, बहन भाई, अफसरान बाला और हुकाम बाला, सियासतदान, बुजुर्ग सब आपका साथ देते नजर आते हैं, जिससे आपका काम कारोबार काफ़ी तरक्की करेगा। आपके रुके काम जो है ना वो होने लगेंगे, फिर आपकी आमदनी में इजाफा होगा तो आप पर रहमत करम का समंदर उंडेल दिया जाएगा। आप मकामात मुक़द्दसा, हज ज़ियारत और पर जाते नज़र आते हैं, तफरीही मकामात की सैर करते नज़र आते हैं। बैरून मुल्क तालिब इल्म जो हैं वो भी दिल्लू बुर्ज वाले जाते नज़र आते हैं, उनको वजीफ़ा मिलेगा। इसके अलावा इनकी इज़्ज़त शान में इजाफा होगा, ज़िंदगी के हर पहलू सियासी समाजी इक़्तिसादी सतह पर आपकी इज़्ज़त शान में इजाफा होगा। घरेलू माहौल बहुत अच्छा होगा, मियाँ बीवी की मोहब्बत भी में इजाफा होगा। अगर कोई लड़ाई झगड़ा तलाक की नौबत तक भी पहुँच चुका था तो दिल्लू बुर्ज वालों के मियाँ बीवी के ताल्लुकात दुरुस्त होंगे। इनकी डूबी रकम वापस आएगी और इनके प्राइज बॉन्ड, लॉटरी, मुफ्त दौलत भी इनके हाथ लग सकती है। अगला जो दूसरे नंबर पर जो लकी बुर्ज है वो है जौज़ा। इसको जहां जबरदस्त आ रही है वो है कैरियर के लिहाज से, कारोबार के लिहाज से ये वक्त बहुत अच्छा है। माली फवायद मिलेंगे, कारोबार तरक्की करेगा, सर्विस में भी तरक्की मिलेगी। नया कारोबार या जारी कारोबार में सरमाया लगाने से आपको काफ़ी फ़ायदा मिलता नज़र आता है। बस आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी, बैरून मुल्क जाना आसान रहेगा, रोज़गार के मौके मिलेंगे। जो काम आपके बंदिश का शिकार थे अब होते नज़र आते हैं और आपको अचानक फ़वायद मिलेंगे। आप इन फ़ायदों से, इन पैसों से ख्वाहिशात दिल पूरी करते नज़र आते हैं, कोई ज़मीन जायदाद या सवारी भी लेते नज़र आते हैं। अब जो तीसरे नंबर पर लकी बुर्ज है इस दौरान, तो वो जो है ना मीज़ान बुर्ज है, लिब्रा। इनको तो मुफ्त दौलत हाथ आएगी। लिब्रा वाले याद रखना, आपको मुफ्त दौलत हाथ आएगी। आपका प्राइज बॉन्ड, लॉटरी, सट्टा, जुआ, अंदाजा, किसी की गिरी हुई दौलत आपको मिल सकती है। आपकी किस्मत इस तरफ बहुत ज़बरदस्त है। आप प्राइज बॉन्ड लें, आपके प्राइज बॉन्ड, लॉटरी निकलती नजर आती है। फिर कुछ मीज़ान बुर्ज वालों को मुश्किलात का सामना होगा, डट कर उनका मुकाबला करो। रोड हादसे से भी बचने की कोशिश करो ताकि आप जो है ना सेहतमंद माहौल मुआशरा पैदा करके आप अपने मुस्तकबिल को संवार सकें। आपकी मोहब्बत, मंगनी, शादी जो रुकी हुई थी अब होती नजर आती हैं। मियाँ बीवी के ताल्लुकात भी दुरुस्त होंगे।
اور ان میں محبت دلچسپی نظر آتی ہے، آپ کے نکاح شادیاں بھی ہوتی نظر آتی ہیں، میاں بیوی کے درمیان، شراکتی کاروباری دوستوں کے درمیان محبت پیار کا جذبہ جمع رہے گا، رشتوں میں نکھار آئے گا، لیکن کچھ سماجی طور پریشر بھی آپ پر آ سکتا ہے، جس سے آپ پریشان ہو سکتے ہیں، آپ کو سر درد کی بیماری آ سکتی ہے۔ آپ مذہب میں دلچسپی آپ کو ملے گی، دلچسپی آپ لیں گے اور روحانیت میں آپ کا نکھار آئے گا، آپ نماز قرآن کے پابند ہوں گے۔ کچھ مشکلات کا سامنا ہوگا جو آپ کو تھکا دیں گی، لیکن میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں کہ میزان والے آپ ویسے بڑے باہمت ہوتے ہیں، زبردست مقابلہ کر کے محنت کر کے آپ وہ مقام حاصل کر سکتے ہیں جو پچھلے کئی سالوں سے آپ نہ حاصل کر سکیں گے۔ انشاءاللہ صحت اچھی رہے گی، بس سر درد کا خیال رکھیں۔ طالب علموں کے لیے بھی یہ بہت اچھا وقت ہے، وہ مقابلے کے امتحانوں میں بھی جا سکتے ہیں اور ان کو وظائف بھی مل سکتے ہیں، غیر ملک بھی تعلیم حاصل کرنے جا سکتے ہیں۔ آپ میزان کے بعد جو چوتھا برج ہے وہ ہے حمل برج، ایریس۔ ان کا کاروبار ترقی کرے گا، ان کو اپنا آن لائن اگر کام کرتے ہیں تو ان کا کام ہوتے نظر آتے ہیں، کافی فوائد ملیں گے، کاروبار سے کافی فائدہ ملے گا۔ اگر کوئی سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو کی ہے یا کرنا چاہتے ہیں تو اس سے بھی ان کو کافی فائدہ ملے گا۔ گھریلو ماحول بہت اچھا رہے گا، علم اتفاق رہے گا، رشتہ داروں کے درمیان بھی پیار محبت کا رشتہ قائم رہے گا۔ آپ کے رکے کام حمل برج والوں کے ہونے لگ جائیں گے، خواہشات دل پوری ہوں گی۔ جاب والے جو نوکری کرتے ہیں وہ بھی جو ہے نا مثلا کامیاب نظر آتے ہیں، ان کی ترقی ہوگی، اور اگر نئی جاب کرنا چاہتے ہیں تو نیا کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو بھی وہ کاروبار کر سکتے ہیں، جارو کاروبار میں سرمایہ لگا سکتے ہیں۔ محبت شادی منگنی ہوتی نظر آتی ہے، اولاد کی خوشیاں نصیب ہوں گی، میاں بیوی کے درمیان تعلقات اچھے رہیں گے۔ اگر لڑائی جھگڑے طلاق کی نوبت یا عدالت تک پہنچ چکے تھے بھی راضی نامہ ہوگا۔ آپ کو جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار ملے گا۔ آپ اندرون بیرون سیاسی سماجی اقتصادی مذہبی سفر جو کرنا چاہتے ہیں آپ کو کامیابی ملے گی۔ محبت میں آپ کو کامیابی ملے گی، یہاں محبت ادھر منگنی ادھر بیاہ ہوا، سواری جائیداد آپ کی آمدنی بڑھے گی تو آپ خریدتے نظر آتے ہیں۔ اب جو اپنا پانچواں برج ہے وہ ہے سنبلہ ویرگو، ان کو کاروباری مالی فوائد ملیں گے، سرمایہ کاری کرنے کا بہترین وقت ہے۔ جاری کام میں آپ سرمایہ لگا سکتے ہیں یا نیا کاروبار بھی آپ کر سکتے ہیں۔ آپ کے کاروباری حالات معاملات درست ہوں گے، آپ کی کاروباری عزت شان آسمان کی بلندیوں کو چھوتی نظر آتی ہے، اس لیے آپ کو کافی آمدنی آپ کو آتی نظر آتی ہے۔ جو جاب کرتے ہیں ان کو بھی یہ کافی فائدہ ملے گا۔ گھریلو حالات درست ہوں گے، زمین جائیداد کی خرید و فروخت آپ کو فائدہ دے گی، بلکہ آپ کوئی جائیداد یا نئی سواری خریدتے نظر آتے ہیں۔ سرمایہ کاری کے لیے یہ بہت اچھا وقت ہے، طالب علموں کے لیے بھی یہ بہت اچھا وقت ہے۔ آخر میں آپ سے میری یہ دعا ہے کہ آپ اللہ سے ڈرتے رہیں۔ اللہ سے ڈرنا ہی صحیح معنی تقویٰ ہے۔ اگر آپ کسی مقام پر پہنچنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے اخلاق کو بلند رکھیں، سنت نبوی کو اپنائیں، صحابہ کرام کے طریقے کو اپنائیں، اولیاء کرام، صالحین کرام، اساتذہ کرام، والدین کے کہا مانیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ کامیابیاں آپ کا قدم چومیں گی۔ لیکن پھر بھی کالے رنگ کی چیز یعنی کہ سورج مکھی، باجرہ اور چاول ٹوٹا اور دال مسری، اگر یہ دال مسری اگر یہ آپ ملا کر ڈالتے رہیں اس دوران تو میرا خیال ہے کہ آپ کافی بلندیوں کو چھوتے رہیں گے۔ ہاں آپ جو ہے نا اگر پڑھنا چاہیں تو آپ ہفتے والے دن یا غنی 1060 بار، بدھ والے دن یا متعال 541 بار، اور جمعے والے دن یا نور 256 بار، اور منگل والے دن یا قابل 903 بار یہ بھی پڑھتے رہیں، آپ کو کافی فوائد ملیں گے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوتے ہیں۔